हमें कौन की जुदाई के बायस हमारी उनकी खुशी बता रहे हैं। यकीन करके बातों में लगेगा हुआ है, लेकिन वो ऐसा असली बाप है जो अपने कलाम को नाज़ फरमाता है और अपने लोगों को असली से पूरा करता है। इत्मीनान का रुआ अता करके गहरी तसल्ली देता है। बात आदमी लोग हम सदा की तसल्ली बनने वाला है, क्योंकि हर दौर और हर वक्त के लिए तेरा कलाम ही ईमानदार की तसल्ली बना है। आज की जिंदगी का बाबा तेरा रूह को बनाई करे, मदद करे ताकि तेरा कलाम जिस रास्ते से हर चीज को सवार उसी कलाम मुकद्दस में लिखा है कि कुव्वत हो तो 70 बरस और फिर और कुव्वत हो तो 80 बरस। लेकिन हमारे बिशप साहब को खुदा ने एक लंबी जिंदगी दी, 93 बरस और कुछ महीने वो जिंदा रहे। अगर मैं तुम्हें कहता है कि आप ट्रेन में क्यों नहीं कराची जाते, तो कहते यार मैं कोई पैसे किसी की मदद के लिए दे दूंगा, खुद को ट्रेन पे और बस पे चले जाते। ऐसा खूबसूरत काम है नहीं। बातें गहरी और अमीर, बातें तो फजल जलाल से भरी हुई। जब भी चले जाए कोई सवाल हो तो फौरी जवाब। इसलिए कलाम मुकद्दस में भी लिखा है कि मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका हूँ, मैंने दौड़ को खत्म कर दिया। वाकई बहुतों हजारों लाखों की तादाद में न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि मुल्क से बाहर भी खिदमत ही खिदमत की। ना बारिश और एक खूबसूरत बात, एक दफ़ा वो लाहौर से आने में देरी हो गई। मुझे कहते कामरान अगर मैं वक्त पे ना पहुँचता हूँ या मैं जानबूझ के छुट्टी कर दूँ तो नागरिक को मैं गुनाह समझता हूँ। इसलिए हम पास्टर्स जो भी यहाँ पर मौजूद हैं अपनी ज़िंदगी को परखने का, अपनी ज़िंदगी को देखने का, अपनी ज़िंदगी को एक बिशप साहब की ज़िंदगी को मशरेदा बनाकर उनके मुताबिक ढालने का जो नागे को गुनाह समझते हैं, प्रॉपर तरीके से लोगों की खिदमत करना और उस काम को जो जब तक हम इस दुनिया में हैं उस काम को पाया तकमील तक पहुँचाना। फिर हम अच्छी कुश्ती लड़ते हैं, अच्छी दौड़ को जो है वो हम खत्म करते हैं। और लिखा है मैंने ईमान को महफूज कर लिया। आइंदा के लिए मेरे वास्ते रास्तबाजी का वो ताज रखा हुआ है जो अदल मुनसिफ यानी खुदावंद मुझे उस दिन देगा। वो सिर्फ मुझे ही नहीं बल्कि उन सबको जो उसके ज़हूर के आरज़ूमंद हैं, जो उसके खून खरीदे हैं, जो उसके मकसूद हैं, जो उसके रास्तबाज हैं, जो उसके फरमादार और उसके कलाम पर अमल करते हैं। अपनी हम मुस्लिम आगे बढ़ते हुए एक बहुत ही खूबसूरत गीत है, गीत नंबर 142। खूबसूरत है तो खुदा की सूरत है तो मेरी रूह जान बदन की जरूरत है तो। गीत नंबर 142 खूबसूरत है तो। बहुत ही पसंदीदा गीत था और वो खुद भी इस गीत को बड़े खूबसूरत तरीके से गाया करते थे।
मुख्तार जो है मौजूद है, सो उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो आए और दुआ में अमल करें। पास्टर मुख्तार। आए हम दुआ मांगे। मसीह यीशु में हमारे बुजुर्ग आसमानी बाप, इस वक्त बड़े गम की हालत में तेरे पास आते हैं, क्योंकि जब हम गम में होते हैं तो हमको तसल्ली देता है, तो हमको इत्मीनान देता है, क्योंकि ये तेरा इंतजाम है कि तू बनी इंसान को इस दुनिया में भेजता है। जब वक्त पूरा होता है तो फरमाता है, आए बनी आदम लौटा। हम रोते चिल्लाते वादा करते रह जाते हैं, पर बाप को अपनी मर्जी को पूरा करता है, क्योंकि तूने इंसान की हदें मुकर्रर कर रखी है। आज आप इस वक्त तेरे हुजूर शुक्रगुजारी करते हैं कि हम सब जितने इस गम में शरीक हैं, हमको तसल्ली इत्मीनान बख्श, क्योंकि हकीकी तसल्ली इत्मीनान तेरी तरफ से है। बड़ी बरकतें सवाल यीशु मसीह के वसीले से मांगते हैं, आमीन। आमीन। गीत नंबर 172 गाएंगे, सारा मेरा जीवन तेरा है मेरे प्यारे मसीह। और अक्सर डैडी से कहते हैं इसने अपना आधा जीवन यीशु को देना, तो वो ये गीत ना गाए, इसने अपना पूरा जीवन यीशु मसीह को देना, को बुलंद आवाज के साथ गीत गाए कि सारा मेरा जीवन तेरा है मेरे प्यारे मसीह। सारा
बहुत से इंसान की निजात के लिए अपने बेटे को हमारे लिए कुर्बान किया और उसी के वसीला से हम उस हमेशा की जिंदगी के लिए अपने आसमानी बाप का शुक्र करते हैं। जब जमीन पर खुदा के लोग उसके काम को पूरा करते हैं और अपने सफर का उसमें इख्तिताम करते हैं, जिस तरह खुदा के इस बुजुर्ग ने अपनी जिंदगी में खुदा के काम को पूरा किया, जिसने उस इमारत की हिफाजत की जिसके लिए खुदा ने जिंदगी के ताज को संभाल कर रखा हुआ है। हम उसके लिए भी खुदा का शुक्र करते हुए इस गम की हालत में होके जमीन पर जुदाई के सबब से जो उस बुजुर्ग के हमारे रूहानी बाप के जुदा होने के सबब से खानदान में और तमाम उसके स्टूडेंट में और तमाम जिंदगियों में मौजूद है, लेकिन हम जानते हैं कि इस काम से वो खुशी बहुत बड़ी है जो खुदा की तरफ से उसके कामों के वसीला से, उसके चले जाने के वसीला से हमें हासिल है। आसमानी बाप तेरे हजूर में शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने अपने बेटे को, हमारे बुजुर्ग को, जिस तरह जमीन पर अपने जलाल के लिए, अपने काम के लिए, अपनी कलीसिया को तैयार करने के लिए, अपने बच्चों को उस जिंदगी की राह दिखाने के लिए, बताने के लिए इस्तेमाल किया, इसके लिए हम तेरा शुक्र करते हैं। और आसमानी बाप हम दुआ करते हैं कि आज की इबादत के वसीला से तेरे लोगों पर तेरी तसल्ली और तेरा जलाल ज़ाहिर हो और खुदा तमाम जिंदगियां आज इस गम की घड़ी में तेरी तब्दील के सबब से, तेरे कलाम के सबब से, एक जुदाई के वसीला से जो गम है उसके वसीला से तसल्ली पाए और तेरी शुक्रगुजारी करें। मैं तमाम लोगों को ऐ खुदा तेरे हाथों में सौंपता हूँ, सारे इंतजाम को अपने हाथ में ले और तेरी कुदरत और तेरा बड़ा जलाल तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीला से ज़ाहिर हो और तेरे लोग खुदा तुझ में इत्मीनान पाए, तसल्ली पाए, दिलेरी पाए और तेरी शुक्रगुजारी करें। तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, पाते हैं। तमाम लोगों से मेरी तमाश है कि जो पीछे बैठे हुए हैं बड़ाई मेहरबानी को आगे आते हैं, पीछे जगह जो है वो मिल सके। जितने भी पीछे हैं बिल्कुल वो थोड़ा थोड़ा और आगे आ जाए। एक और खूबसूरत गीत शब्द आपको बहुत पसंदीदा गीत नंबर 123 है, जीना है, जीना है मुझे यीशु के लिए जीना है। गीत नंबर 123। मैं
جب ایک صدیق موجود ہیں جو کہ اسلام آباد سے ہیں، تو میں سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں اور دعا مانگیں۔ آسمانی باپ، ہم تیرے پاک بیٹے یسوع مسیح کے نام سے تیری پاک حضوری میں چھپی ہوں اے باپ، تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیرے خالق کی خوبصورت زندگی کے لیے اور اس ساری جان فشانی کے لیے جس زمین پر تیرے خالق نے خداوند نہایت وفاداری کے ساتھ کی۔ اے باپ، شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو نے ملک پاکستان پر رحم کر کے اپنے خادم کو اٹھایا اور اسے نہ صرف ہزاروں روحوں کو دیتا بلکہ بے شمار خادموں کو تیار کیا ہے تاکہ میرے کھیت میں خدمت گزاری کا کام کیا جا سکے۔ اے خداوند، ہمارے دل اس کی ساری محنت کے لیے، مشقت کے لیے، جان فشانی کے لیے شکر گزاری سے بھرے ہوئے ہیں، اور اس وقت ساری جماعت کے ساتھ مل کر، تیرے خادموں کے ساتھ مل کر خداوند ہم اس سارے خاندان کے لیے تجھ سے اور زیادہ زور، قوت اور تسلی مانگتے ہیں، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ سو میں اب درخواست کروں گا پاسٹر یعقوب شہر سے کہ وہ آئیں اور آگے جو ہے پروگرام کچھ ہے۔ مسیح یسوع کے عظیم اور غالب نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ چند دن پہلے لگ 8 یا 9 اگست کی بات ہے، میں ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور انہوں نے ایک بات میرے سے کی، کہنے لگے یا تو میں نے اپنی دوڑ کو ختم کر دیا ہے، جو کام میرے سپرد تھا، جو خدا نے مجھے بلا کر کام دیا، میں نے وہ کام ختم کر دیا ہے۔ کتابیں لکھنا، تفسیریں لکھنا، عبرانی زبان پر کام کرنا، یونانی زبان پر کام کرنا، کتابیں لکھنا، میں نے سارا مکمل کر دیا ہے، اور اب میں چاہتا ہوں میں یسوع کے پاس سے رہتا ہوں۔ یہ جملہ ان کا جو تھا میرے لیے بڑا قابل غور تھا۔ جانا چاہتے ہیں، اچھی بات ہے، ایک ایمان، مضبوط ایمان کے پہلے رکھنا، یقین تھا انہیں کہ میں یسوع کے پاس جا رہا ہوں، مجھے جانا چاہیے۔ سچ مچ ان کی زندگی جو تھی، اتنی محنت انہوں نے کی کہ ہم نہیں بیان کر سکتے اس کو۔ 18 گھنٹے مسلسل کمپیوٹر پر بیٹھ کر کام کرنا، پاؤں ان کے سوکھ جاتے، کھانا بھول جاتے، کمزور ہو جاتے، لیکن ایک لگن ان کے اندر جو تھی، ایک نیت ان کا جو تھا، وہ اس کو پورا کرنے کے لیے دن رات لگے رہتے، اور آخرکار انہوں نے اپنے کام کو مکمل کر دیا۔ ان کی یہ باتیں ہمیں اس بات کا درس دیتی ہیں کہ خادمین جو ہے ان کے پاس بھی ایک بلاہٹ ہے، ایک بلاوا ہے، ایک ویت ہے، اور ہمیں ایسے ہی محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنی دھوڑ
था, वो बोझ खुदा ने उन्हें दिया था, उन्होंने उसको पूरा किया। वो कहते थे कि अब मेरे दिल में कोई खविश नहीं है, मेरे अंदर कोई ऐसी बात नहीं है कि मैं कहूँ कि मेरा ये काम अधूरा रह गया। और वो हमेशा अपने काम में रहे। उनकी बहुत सारी बातें हैं, लेकिन ये वक्त नहीं है कि हम इन बातों को यहाँ पर बहुत ज्यादा बयान करें। वक्त के मुताबिक हमें आगे भी बढ़ना है। गीत हम गाने लगे हैं, और वो भी जब गीत गाया करते थे, मैं अभी सोच रहा था, सचमुच मैं सच्चाई से ये बात कर रहा हूँ। हम सामने बैठे हुए होते थे, वो डाइस पर होते थे या चेयर पर होते थे, जब वो गीत गाया करते थे, ऐसे झूम कर, ऐसा मजा ले लेगा कि जैसे वो अल्फाज जो गाते हैं, वो उन अल्फाज के अंदर चला जाना चाहते हैं। इस कदर वो मगर होते, और खुदा का की जिंदगी में उनके ऊपर इस कदर उसका मसा होता कि हम भी उसी तरह झूमते गाते और बरकत पाते। हर एक काम में वो हद से आगे बढ़ते चले जाते थे। जो कुछ उनके अंदर था, वो सब कुछ खुदावंद को दे देना चाहते थे। आइए हम खुदावंद की तारीफ में आगे बढ़ते हैं, और गीत एक हम गाएंगे, ले चल मुझे तू है जहां। और ये उनके पोते यूशिया हैं, उनके साथ मिलकर हम ये गीत गाएंगे। ले चल मुझे तू है जहां। हालेलुया, हालेलुया। तू है जहां
कि इस बार फिर हम अपने सर को झुकाएं और कोयटा से खुदा के कादर विल्सन फजल साहब हैं वो आएंगे और दुआ में हमारी रहनुमाई करेंगे विल्सन फजल साहब। तुझे ऊंचा करते हैं, तुझे जला करते हैं। तू जो इंतकाम है, तू जो तौबा राक़िब है, तू जो हमारी सिफर हमारी ढाल है, तू जो हमारा मौक़िफ़ किया हमारी चट्टान और हमारे छुपने की याद है, हमारा असर, हमारा भरोसा, हमारा ईमान, हमारा इत्क़ाद, हमारा कामिल यकीन तू है। हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं, शुक्रगुज़ार हैं तेरे खादिम के लिए, शुक्रगुज़ार हैं उसकी खूबसूरत ज़िंदगी के लिए, शुक्रगुज़ार है खुदावंद और खुदायात सलाहियतों तोड़ों की जस्ता खुसूसियात के लिए जो तूने अपने बंदा को दे रखी थी, खिदमत के उस खूबसूरत हिस्से के लिए जिनको तेरे बंदा ने रहकर इस ज़मीन पर सरंजाम दिया है। हम दिल के अता की राहों से तेरा शुक्रिया अदा करते हैं और शुक्रगुज़ारी के तौर पर उन सारी काविशों को, मेहनतों को, कोशिशों को, कामों को, खिदमत को खुदावंद तेरी हुजूरी के तेरी याद बना के दफ्तर के अंदर याद करते हैं और तेरे मज़बा पर पेश करते हैं। सारे खानदान को खुदावंद तसल्ली और इत्मीनान दे। जो काम और खिदमत की गई है उसके वसीला से खुदावंद कौम कलीसिया तरक्की करे, इल्म हुनर में, दारूगिरी में, मलकगिरी में, किशोर किशाई में, दर्स व तदरीस में, तस्नीफ़ व तारीफ़ में, शजाअत, रसालत, रसालत, फ़लसफ़े, मंतक़, इल्म में, दुनिया के हर शोबे में तेरे लोग बढ़ते चले जाएं और जो तारीख़ उन्होंने लिखी है, जो खादिम की आ रही है, खुदा उन सब के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। एक एक को हम सबको प्यारा इत्मीनान दे तेरे बंदा के लिए, उसकी खिदमत के लिए हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं और तेरे बंदा की सारी खिदमत को खुदावंद तेरी हुजूरी में याद करके खुदावंद तेरे बंदा को खराज तहसीन पेश करते हैं और दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। छुए के को हम सबको बड़ी बरकत दे और खुदावंद सारा जलाल, सारी बुजुर्गी और सारी इज्जत इस गम और दुख की घड़ी में हम तुझे देते हैं। यीशु मसीह के नाम में खुदावंद की हम शुक्रगुजारी कर रहे हैं और हम इस बात पर बहुत खुश हैं कि यकीनन विशुद्धा अपने आराम में पुरस्कून है और उसकी तारीफ में आगे बढ़े और एक गीत गाए, तेरे साथ हम चले जीवन तब हमें मिले। वायर के साथ मिलकर गाएंगे। अगर किसी के पास सीपीटी की बात है, दस में गीत नंबर 98 है, 98, तेरे साथ हम चले जीवन तब हमें मिले। जीवन
से पास्टर गुरफाम है वो तशरीफ लाए और दुआ में याद करेंगे। पास्टर गुरफाम। आसमानी बाप, ये सुनाम में तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तू भला खुदा, तेरी शफ़क़त तेरी रहमत बढ़ती है। दुनिया जहान का और सारी मखलूक़ात का तू रब है, खालिक और मालिक है। लेकिन हमारा खालिक और मालिक होने के साथ साथ तू मसीह यीशु में हमारा आसमानी बाप भी है। ये बड़ा हक तेरे बेटे में हमें मिला है, इसके लिए तेरा शुक्र करते हैं। और खुदा आज हम आज इस दुख की घड़ी में सब जमा है, दूर नज़दीक से तूने ये मुमकिन किया और तेरे बंदा ने खुदा बड़ी जलाली खिदमत की, बड़ी बेऐब खिदमत की, लंबी खिदमत की। तूने उसे उम्र की दराजी बख्शी और वो खुदा एक वक्त, एक टीचर, एक प्रीचर, एक परस्तार और बहुत सी किताबों का मुसन्निफ और बड़ा जलाली तेरा खादम अब खुदा रुखसत हुआ है। इस बात के लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदा, उसने बहुत से रूहानी खादम बनाए और एक बड़ी तंजीम जो पूरे पाकिस्तान में है, CPA, उसको बनाया। इन सारी बातों के लिए शुक्र करते हैं खुदा। की मीटिंग हो चुकी है, उसके लिए तेरा शुक्र करते हैं। बाकी मीटिंग में भी हमारा साथ देना, इसी यीशु के जलाली नाम में, आमीन। की तारीफ में कोयर के साथ मिलकर गीत गाएंगे। नीले आसमान के पार जाएंगे, मेरा यीशु रहता है और हालेलुया। इसके बाद हम कुरान की दुआ करेंगे।
ابھی میں پاسٹر عرفان نشاط صاحب ہیں لاہور سے، خدا کا دعائیں اور وہ ایک نظر بشپ صاحب کے بارے میں لکھی ہے وہ یہاں پر پڑھنا چاہتے ہیں۔ عرفان نشاط صاحب سعید۔ غم اور خوشی کے ملے جلے جذبات کے ساتھ میں آپ کے سامنے چند اشعار پیش کرنا چاہتا ہوں۔ بہت ساری باتیں ہیں ان کی زندگی کو مشرِ راہ ہے، صرف ایک بات ان اشعار سے کرنا چاہتا ہوں۔ آج سے کوئی 35 سال پہلے کی بات ہے، لاہور میں ایک خادم کی 50 سالہ خدمات کے اس میں ایک بہت بڑی سیریمنی ہوئی، بہت بڑی میٹنگ ہوئی۔ تو میں اس میٹنگ میں گیا اور میں بڑا متاثر ہوا، اور اتفاق سے بزرگ بشپ صاحب لاہور میں آئے ہوئے جب گھر میں تھے تو میں نے بڑے فخر سے یا بڑی خوشی سے ان سے کہا کہ ڈیڈی ہم آپ نے اتنی خدمت کی ہے، اتنے سال ہو گئے، تو ہم بھی آپ کے لیے ایسا پروگرام کرنا چاہتے ہیں۔ تو جو ان کا ایک دم چہرہ جو ہے وہ تبدیل ہو گیا، اور میری طرف انہوں نے بڑے غصے سے دیکھا اور کہا خبردار آج کے بعد تو نے اس بات کا ذکر بھی نہیں کرنا۔ میں نے کیا کیا؟ تو میری ساری کیتی تقریر کھینچ پا لگا۔ یہ ہے وہ خادم جس کی خدمت پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہے، اور آپ سب آج آپ کی آمد اس بات کی گواہ ہے۔ میں اپنی جماعت CPA چرچ لاہور کی طرف سے بھی دیگر تمام جماعتوں کی طرح آپ سب کو یہاں پر ویلکم کرتا ہوں۔ چند اشعار جو خدا نے مجھے دیے میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ فاطمہ ایک عہد کا رخصت تیری، فاطمہ ایک عہد کا رخصت تیری، اس جہاں سے ہو گئی فرصت تیری، چھوڑ کر سب کچھ یہاں تو چل دیا، چھوڑ کر سب کچھ یہاں تو چل دیا، ہو گئی ہے ختم اب فرقت تیری، ہو گئی ہے ختم اب فرقت تیری، اور تو جلالی دیس میں پہنچا ہے جا، تو جلالی دیس میں پہنچا ہے جا، یہ گواہی دے رہی خدمت تیری، تو جلالی دیس میں پہنچا ہے جا، یہ گواہی دے رہی خدمت تیری، اور آخری دم تک تو خدمت میں رہا، آخری دم تک تو خدمت میں رہا، باپ کی مرضی میں تھی حرکت تیری، باپ کی مرضی میں تھی حرکت تیری، اور یہ کتابیں اور یہ خادم سبھی، یہ کتابیں اور یہ خادم سبھی، در حقیقت سب کا سب برکت تیری، یہ کتابیں اور یہ خادم سبھی، در حقیقت سب کا سب برکت تیری، اور سامنے ابلیس کے تو ڈٹ گیا، سامنے ابلیس کے تو ڈٹ گیا، تھی خدا کے زور میں جرت تیری، سامنے ابلیس کے تو ڈٹ گیا، تھی خدا کے زور میں جرت
तरह की खिदमत कोई हो निशात, इस तरह की खिदमत कोई, इस तरह की हो कोई अजमत तेरी। हो निशात, इस तरह की खिदमत कोई, हो निशात, इस तरह की खिदमत कोई, इस तरह की हो कोई अजमत तेरी। फातिमा एक अहद का रुखसत तेरी, इस जहां से हो गई रुखसत तेरी। बहुत बहुत शुक्रिया। तशरीफ रखें। अभी मैं चाहूँगा कि पास्टर फारूक DCP के सेक्रेटरी भी हैं, इस्लामाबाद से दौरे पर रहते हैं, वो आए और कलाम के लिए दुआ मांगे। पास्टर फारूक साहब। कलाम के लिए दुआ करने से पहले मैं एक जुमला बोलना चाहता हूँ। मैं CPA जमात का जनरल सेक्रेटरी होते हुए बड़े ईमान के साथ ये कह सकता हूँ कि इस वक्त मौजूदा दौर में जितने भी खादम मौजूद हैं, चाहे उनका किसी भी जमात के साथ, किसी भी डिनोमिनेशन के साथ ताल्लुक है, वो किसी न किसी तरीके से बिशप सामुएल हजरत के साहब के शागिर्द हैं। चाहे कोई किसी किताब को पढ़ के बिशप साहब का शागिर्द है, चाहे किसी खादम से उनका कलाम सुनकर उनका शागिर्द है, चाहे डायरेक्ट उनके पास बैठकर किसी ने कलाम सुना है, किसी न किसी वास्ते के जरिए मौजूदा दौर का हर खादम बिशप ऐसा सामुएल हजरत साहब का शागिर्द है। और इस बात का CPA जमात को बहुत फख्र है कि खुदा ने हमें एक बहुत अजीम उस्ताद, एक बहुत ही गहरा खादम दिया था, जिसके वसीले से पूरे मुल्क के अंदर CPA जमात काम कर रही है और खुदा उनके नाम की तमजीद हो रही है। आए अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। हालेलुया। कादिर मुतलक आसमानी बाप, तूने अपने खादिम तकद्दस बाप बिशप सामुएल हजरत साहब को उनकी खिदमत पूरी होने के बाद वापस बुला लिया है। खुदा बाप, जिस खिदमत के लिए तूने अपने खादम को इस जमीन पर भेजा था, तेरे खादम ने उस खिदमत को बड़ी जांफशानी के साथ किया है, पूरी मेहनत के साथ किया है, पूरी लगन के साथ किया है। और आज खुदा बाप, तेरे खादम की आखिरी रसूमात को अदा की जा रही है। इस मौका पर खुदा बाप, हम सब से कलाम कर, हम दरखास्त करते हैं कि हम सबको अपने कलाम के वसीले से तसल्ली दे। खुदा बाप, तेरा कलाम जो तसल्ली देता है, तेरा कलाम जो धोता है, तेरा कलाम जो पाक करता है, तेरा कलाम जो तमीर करता है, खुदा बाप आज अपने खादिम रेवरेंड सुहेल शरीफ साहब के वसीले से कलाम कर। तूने खुदा बाप अपने खादिम सुहेल साहब को अलाही हिकमत से नवाजा है। खुदा बाप, आलम बाला की हिकमत तेरे खादिम के अंदर होकर काम करती है। आज खुदा बाप, आलम बाला की दनाई और हिकमत के वसीले से तेरा खादिम अपने जिस्मानी बाप के जनाजे की रस्म में जो कलाम सुनाए,
وہ کلام سارے خاندان کے لیے، ساری سیکھیے جماعت کے لیے، سارے ملک پاکستان کے لیے خدا باپ تسلی کا سبب بنے۔ اپنے خادم کو بڑی قدرت کے ساتھ، بڑے جلال کے ساتھ، روح کے مسح کے ساتھ استعمال کر، مسیح یسوع کے نام میں آمین۔ ابھی وقت ہے کہ ہم خدا کی آواز کو سنیں۔ کنوینر آف پاکستان چرچ کے چیئرمین بشپ صاحب کے بڑے صاحبزادے اور خدا کے خادم پاسٹر سہیل صاحب کلام کی خدمت کو سارا انجام دیں گے، اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ ہم یقیناً اس کلام کے وسیلہ سے تسلی اور برکت پائیں گے۔ پاسٹر سہیل صاحب۔ خدا کا اطمینان جو سمجھ سے باہر ہے وہ آپ میں بڑھتا ہے۔ آپ کے سلام خدا باپ کا شکر، اس کی تمجید اور اس کی ستائش ہو۔ جس نے اپنے خادموں کو اس زمین کے اوپر فتح بخشی۔ بار بار دوسرا تموتھیوس اس کا 4واں باب اور اس کی آیت نمبر 7 کو جو ہے وہ پڑھا جا رہا ہے۔ میں 5ویں آیت سے اس کو پڑھوں گا۔ لکھا ہے، مگر تو سب باتوں میں ہوشیار رہ، دکھ اٹھا، بشارت کا کام انجام دے، اپنی خدمت کو پورا کر، کیونکہ میں اب قربان ہو رہا ہوں اور میرے کوچ کا وقت آ پہنچا ہے۔ میں اچھی کشتی لڑ چکا، میں نے دوڑ کو ختم کر لیا، میں نے ایمان کو محفوظ رکھا۔ آئندہ کے لیے میرے واسطے راست بازی کا وہ تاج رکھا ہوا ہے جو عادل منصف یعنی خداوند مجھے اس دن دے گا، اور صرف مجھے ہی نہیں بلکہ ان سب کو بھی جو اس کے ظہور کے آرزومند ہیں۔ خداوند کے کلام پر اس کی برکت۔ آج میں اپنے والد جناب ریورنڈ بشپ ایسا سیمل حسرت کے اس فیونرل کی آخری جو الوداعی ان کی جو رسم ہے، اس میں ان باتوں کو یاد کرتے ہوئے اور آپ کے سامنے رکھتے ہوئے میں ان کے لیے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ حقیقی قدم جس نے پاکستان کو بدل کر رکھ دیا، یہ وہ ہے جس نے 17 سال کی عمر سے خداوند کو قبول کر کے خدمت شروع کر دی۔ 75 سال انہوں نے اس زمین کے اوپر خداوند کی خدمت کی۔ 90 کی دہائی تک اور 92 سال جب ان کی عمر تھی اس وقت بھی یہ چرچ میں سرمن دے رہے تھے۔ ایک بات جو ہے وہ مسیحیت میں یہ بڑی سمجھنے والی ہے، نجات مفت ہے مگر اجر کمایا جاتا۔ دنیا مفت کے پیچھے نجات مفت اس کے پیچھے جو ہے وہ چلتی رہتی ہے، اجر کے لیے کام نہیں کرتی۔ اجر کہ ہمارا تاج
چھوٹا ہے یا ہمارا تاج بڑا ہے، اختیار کم ہے یا اختیار زیادہ ہے، ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر اس کے پاس۔ میں نے اپنے باپ کے ساتھ 3 سال کی عمر سے کام کرنا شروع کر دیا تھا، جب وہ گھر میں کام کرتے تھے، جب وہ ساتھ بزنس کرتے تھے، جب وہ خدمت کرتے تھے تو میں ان کے ساتھ تھا، سیمنری میں تھے تو میں ان کے ساتھ تھا، کتابیں لکھ رہے تھے تو میں ان کے ساتھ تھا، اور ان کے ساتھ ساتھ میں نے جو ہے وہ اب تک میں ان کے جو ہے وہ ساتھ رہا، اور میں نے جو بات سیکھی ہے وہ یہ سیکھی ہے کہ جو خدمت کا اجر ہے وہ اجر وہ ان تمام سے بڑا ہے خادموں کا اجر۔ وہ جو دوسرے جو کام ہیں ان سے بڑھ کر ان کو حاصل ہوتا ہے۔ خادموں کی دکھ، خادموں کی مصیبتیں اور وہ سب تکلیفیں جو خادم برداشت کرتا اور اس کے ساتھ جو اس کا گھرانہ برداشت کرتا، خادم سیدھا شیطان کے سامنے جو ہے وہ کھڑا ہوتا ہے اور وہ جو ہے وہ اس کے ساتھ جنگ کرتا ہے، اور جب وہ جنگ کر رہا ہوتا ہے تو ابلیس کیا کر رہا ہوتا ہے، جہاں پر اس کو جو ہے وہ کمزور پہلو جو ہے اس کے گھرانے میں نظر آ جائے وہاں پہ حملہ کرے گا، اس کی زندگی میں نظر آ جائے وہاں پہ حملہ کرے، کسی نہ کسی طریقے سے شیطان جو ہے وہ کیا کرتا ہے، ہمیشہ خادم کی مخالفت میں کھڑا ہوتا ہے۔ مگر خداوند یسوع مسیح نے یہ کہا، آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، اور یسوع نے یہ کہا کہ میں نے تمہیں اختیار دیا سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور دشمن کی ساری قدرت پر غالب آ۔ خادم کی زندگی کا انجام غلبہ ہے۔ جتنے بھی دکھ برداشت کرے، جتنی بھی مصیبتیں برداشت کرے، جیسا بھی ہو، اس کا جو انجام ہے مسیح میں وہ کیا ہے، وہ غلبہ ہے جو یسوع مسیح کے وسیلے سے ہمیں حاصل ہوتا ہے۔ آسمانوں پر میں چھوٹا ہی میسیج دوں گا، میرے دل میں بہت سی باتیں ہیں، لیکن وقت کے پیش نظر مجھے تھوڑا بہت ہے۔ آسمانوں پر خادم کا ایک بڑا مقام، جب کوئی خادم یہاں سے رحلت کرتا، میں اپنا مکاشفہ اور دین بتا رہا ہوں، بہت سے خادموں کے جنازے میں میں نے پیغام دیا اور خدا نے ان کے لیے جو مجھے وین دکھائے، اور آج میں جس مکاشفہ سے یہاں پہ کھڑا ہوں وہ بیان کر رہا ہوں۔ آسمانوں پر ایک بڑی خوشی، بڑے شادیانے، بڑے نعرے وہ بلند ہوتے ہیں جب ایک خادم آسمان میں داخل ہوتا ہے۔ اس وقت اس کا رتبہ، اس کا مقام وہ ہے کہ جس طرح سے ایک بادشاہ فتوحات کرتا ہوا ابلیس کو تباہ کر کے وہ آرام میں داخل ہوتا ہے، اسی طریقے سے اس کے لیے شادیانے جو ہے وہ بجائے جاتے ہیں، اور خادم کے لیے یہی شادیانے بجائے جاتے ہیں۔ آسمان کی
बरकतें, बहुत से लोग उनसे बेबैरा हैं। बड़ा जो आसमान का अजर मैंने अपने मुकाशफा में पाया, मैं उसका बयान करूंगा कि वो सुबह का सितारा, जिस तरीके से हमारे पाकिस्तान में एक बड़ा जो है वो एजाज रहा है निशाने हैदर, उस तरीके से आसमानों का ये मेरा मुकाशफा जो हमें और खादमों को हासिल होता है, वो क्या है? सुबह का सितारा। वो कहता है मैं उसे सुबह का सितारा दूंगा। आसमानी अजर से तो बहुत से लोग बेबैरा रह गए। वो कहता है जो गालिब आए मैं उसे अपने साथ तख्त पर बैठाऊंगा। वो कहता है मैं उसे पोशीदा मन में से खाने को दूंगा, मैं उसे सफेद पत्थर दूंगा जिस पर उसका नया नाम लिखा होगा और उसके पाने वाले के सिवा कोई दूसरा ना जानेगा। मैं उसे जिंदगी के दरख्त में से खाने को दूंगा। और मरकूमा है कि आखिर तक जान देने तक वफादार रहे तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। लिखा हुआ वो सफेद जामे पहने मेरे साथ सैर करेंगे। लिखा हुआ मैं उसे खुदा के घर में एक सतून बनाऊंगा और उस पर अपना एक नया नाम लिखूंगा। वो आसमानी बरकतें हैं। बहुत से लोग जो हैं, मैंने जो बात शुरू में कही कि निजात तो मुफ्त है मगर अजर कमाया जाता है। ये बरकतें कमानी होती हैं। दुनिया ने वो क्या किया? दुनिया ने दुआ कर दिया, रोज की रोटी हाँ मांगने से बेहतर है, इनकार नहीं है, इसके खिलाफ नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन मांगते ही जमीन का क्या कर दे? सेहत दे दे जमीन के ऊपर, क्या कर दे? मेरे हाथों के काम में बरकत दे दे जमीन के ऊपर। आसमान के ऊपर कुछ जमा नहीं करते, आसमान पे कुछ जमा नहीं करते। दिल के अमीर हैं, दिल के गरीब नहीं है। चेहरे उतर जाते हैं जब ये कहा जाता है कि तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा, किसी का चेहरा खुश नहीं होता। और अगर कहा जाए कि तुझे जमीन पर मिलेगा, ऐसे शानमान हो जाए। आज वालिद साहब के इस जैसे काटी के सामने खड़े होकर इनकी जो तालीम जो उन्होंने मुझे दी, उन्होंने कहा जमीन पर जमा ना, किस पर जमा करना? आसमान पर जमा करना। और आसमान पर क्या जमा करना? मैं जो कहता हूँ ना, आलम वाला की चीज़ों की तलाश में रहो। आयतें ये पढ़ता हूँ, आलम वाला की चीज़ों के ख्याल में रहो जहाँ मसीह मौजूद है। बहुतों के ये ख्याल नहीं रहते, लेकिन एक रुख दिया है, एक रुख दिया है उन्होंने। और रुख क्या दिया है? मैं आपको ये बताता हूँ, 1:05 पर इन्होंने अपना दम दिया और 2 बजने से पहले मुल्क के बाहर से मुझे गाने आना शुरू हो गए। मुल्क से बाहर हर जगह से व्हाट्सएप से आगे भर गए। मेरे बेटे, मेरी मिसेस का, हम लोगों के फोन इस तरीके से चल रहे थे जैसे हम किसी कॉल सेंटर में बैठे हुए। और इस तरह से खुदावन ने जो है वो अपने खादम को इस दुनिया में इस्तेमाल किया हुआ है और उसने जो है वो हर जगह पर खिदमत की है। लेकिन अगर उनका रहन सहन देखो तो सादा था। जमीन के ऊपर उन्होंने जो है वो शान शौकत नहीं बनाई। मैं ये कहता था इस खादम को इस कमरे में रखा हुआ है, उनको जो वो इस दुनिया से कोई दुनिया की चीज़ों से मोहब्बत नहीं थी।
آج جب وہ چلا گیا ہم بہن بھائیوں نے یہ کہا کیا والد چھوڑ کے گیا. سچی بات یہ ہے آسمان کی چیزیں اور آسمان کی برکتیں ہم بچوں کے لیے وہ چھوڑ کے گیا ہے. بے شک کوئی جائیداد نہیں, بے شک کوئی بینک بیلنس نہیں, لیکن اس نے کیا چھوڑا ہے؟ آسمان ہمارے لیے جو ہے وہ چھوڑا ہے. خدا کا شکر کرتا, تمجید اور اس کی ستائش کرتا ہوں. اور ایک آخری بات جو ہے وہ کہنے لگا ہوں, خدا خدمت کے لیے گھرانوں کو چنتا ہے. ہارون کا گھرانہ چنا گیا, گھرانے خدمت کے لیے چنے جاتے ہیں. میرا دادا وہ بھی خادم تھا, میرا والد, میں تیسری پشت میں. میرے بچے نے خواب دیکھا اس سے پہلے کہ وہ دم دیتے. اس رات اس کو آ کے کہنے لگے خدمت گھر سے نہ جا رہے. میری قبر پکی نہ بنانا, میرے جسم کے ساتھ کیا کر رہے ہو میں تو آسمانی باپ کے پاس ہوں. خدا اپنے خادموں کو ایک بڑا اجر وہ بخشتا ہے, اور وہ اجر کون سا ہے؟ آسمان. جو چیز میں نے سیکھی ہے وہ آپ کو بتا رہا ہوں, کبھی زمین کی چیزوں کے پیچھے نہ جانا, بلکہ ان کے پیچھے جانا جو چیزیں آسمان کی. اور آخر میں یہ کہوں گا کہ اچھی کشتی لڑی ہے, دکھ بڑے سے تھوڑے نہیں سے بہت دکھ سے, اپنوں سے, غیروں سے, کلیسیا سے, دوسروں سے, تیسروں سے. جب پوچھا گیا نا یہ سفید جامے پہنے ہوئے کون ہیں, تو لکھا ہے یہ وہ ہیں جو بڑی مصیبت سے نکل کر آئے ہیں, اور انہوں نے اپنے جامے برا کے خون سے دھو کر سفید کیے. وہاں پہ جو کمائی ہوئی دولت ہے, ہاں بعض لوگوں کے یہاں پہ بھی چھوٹے چھوٹے, ہم جو پاکستانی ہیں بہت بڑی یہاں پہ زمینیں نہیں ہیں ہمارے پاس, لیکن ایک بات کہوں, اگر یہاں پہ بھی چھوٹی زمینیں رہتے ہیں اور آگے بھی جو ہے وہ بڑا اجر نہ کما سکو تو کیا ہوگا. میرا باپ وہاں پہ گیا جہاں پہ سونے کی سڑکیں ہیں, جہاں پہ موتیوں کے دروازے ہیں, جہاں پہ خداوند یسوع مسیح کے چہرے کی تجلی کے سبب سے نور ہی نور ہے. نہ وہاں رونا, نہ وہاں دکھ, نہ وہاں پریشانی, نہ وہاں بھوک. اطمینان ہی اطمینان ہے, تسلی ہے وہاں پہ. وہاں پہ ہر طریقے کا آرام ہے, اور جو کوئی جو ہے وہ رحلت کر گیا. ہاں ہم 40 روزے 40 دن کا روزہ رکھتے ہیں اس جگہ کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے, جلال کو چند لمحوں کے لیے دیکھنے کے لیے, اس کے تخت کو دیکھنے کے لیے, خداوند کے اس جلالی رخ کو دیکھنے کے لیے, جہاں پر اس کا چہرہ آفتاب کی مانند جو تیزی کے وقت چمک رہا ہے, اس کے بال وہ سفید برف کی مانند ہے, اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند ہے, اس کے منہ سے 2 دھاری تیز تلوار نکلتی ہے, اور وہ سونے کا سینہ بند پہنے ہوئے ہے, اس کے پاؤں پیتل کے سے ہیں, اور اس کی آواز سور کے پانیوں جیسی ہے, اور اس نے اور بلند نسیم جیسی اس کی آواز ہے. اس کو پانے کے, اس کو دیکھنے کے لیے, اس کا جلالی رخ دیکھنے کے لیے روزے رکھے جاتے ہیں, دعاؤں میں بیٹھا جاتا ہے. آج جو ہے اسی جلال میں بشپ صاحب جو ہے وہ داخل ہے,
हो गया है और भीतर मैं जो कुछ रोया और जलाल में देखता हूँ बड़े ताज के साथ, बड़े तख्त के साथ, बड़े इख्तियार के साथ, वहाँ पे उस जगह पे जहाँ पे फरिश्तों का इंसाफ होता है, उस जगह पर जहाँ पर जो है वो दुनिया के खित्ते हों, कायनात हो, कायनात का कोई हिस्सा हो, या जो है वो जगह हो जिसको हम नहीं जानते, उसका इख्तियार मिल जाता है। वो उस जगह पर जो है वो खुदा का कानून मौजूद है। अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मेरे ज़हन में एक तस्वीर है, उस तस्वीर में मैं उस तख्त के ऊपर जो है वो अपने वालिद को बड़ा ताज पहने और एक जो है वो अपने हाथ में लिए हुए देख रहा हूँ। और यहाँ पे लिखा है कि ये सिर्फ मैं ही नहीं बल्कि ये ताज उन सबको मिलेगा जो खुदावंद की खिदमत करते हैं। खुदावंद के खादमों के लिए एक बात कहने लगा, तुम इस दुनिया में नहीं हो। मैं अपने बारे में, मेरे सेकेंडरी स्टूडेंट्स भी हैं यहाँ पे, पादरी भी, एक बात कहा करता हूँ, मैं क्या करता हूँ, मैं इस दुनिया का नहीं हूँ। मैं कभी हाल में नहीं रहता जो मैंने नकाशी कहा, मैं आगे का हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं आसमान की बादशाही का हूँ। यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, आसमान की बादशाही को फैलाने के लिए इस जगह पर जो है मौजूद हूँ। लेकिन कभी भी मैं अपने आप को यहाँ पे नहीं देखता। जो आकाशवाणी में जगह है उसमें मैं कहाँ पे देखता हूँ, मैं अपने आप को आगे अगले ज़माने में, इसके लिए बहुत सी बातें हैं लेकिन नहीं कह सकता हूँ, मगर ये बात याद रखो, कानून तुम इस दुनिया के नहीं हो, तुम जो है वो आसमान की बादशाही है। वहाँ से ये ना तो हमने वहाँ जाना है, वहाँ से यहाँ पर बादशाही फैलाने के लिए हो। और जो बात जो है फारूक मसीह साहब ने कही, मेरे बाप ने, मैं ये बात जो है वो फख्र से नहीं बल्कि शुक्रगुजारी से कहता हूँ कि उसने पाकिस्तान में खुदावंद की बादशाही को फैलाया। हालेलुया। अपने सरों को झुकाएं और मैं बड़ी शुक्रगुजारी के साथ मैं खुदा के सिपाहों को सलूट करते हुए सब करता हूँ। अपने सरों को झुकाएं। स्वयं अपने सरों को खुदा के रसूल चुकाएं और मैं दरख्वास्त करूँगा अली जनाब पास्टर हारून अजमल साहब से, तो यहाँ पर आए आप की शुक्रगुजारी की दुआ करें, दुआ पानी और कलमात के बरकत से हमें जो है रुखसत करें ताकि हम कब्रिस्तान जाए, बाकी हिस्सा जो है वहाँ पर अदा किया जाएगा। सो मैं दरख्वास्त करता हूँ अली जनाब पास्टर हारून अजमल साहब। इससे पहले कि मैं दुआ करूँ, तकदस बाप बिशप से आपको एल्विन जवान से एल्विन साहब की तरफ से राजेश नसीम पेश किया जाता है बिशप साहब को। आज उन्होंने खुद यहाँ पर आना था लेकिन ऑलरेडी उनका प्रोग्राम सेटल था। ये दुख की घड़ियाँ फैसलाबाद के लोग गुजार रहे हैं, उनके दरमियान रखते जाने का, तो ये रीत हमारी तरफ से सियालकोट डायसिस की तरफ से ये ट्रिब्यूट है बिशप साहब को उनकी सारी के ऊपर। अपने सरों को झुकाएंगे हुआ कदूस और कादर जिलानी बाप का शुक्र अदा करते हैं कि तूने हर लम्हा अपने बच्चों की राहबरी और रहनुमाई करने का बेड़ा उठाया है। तो अपनी कुदरत के तुफैल अपने लोगों को सलाम भी बख्शता, तूने जहान में लाता है, अपनी खिदमत में चुनता है।
دیانتدار سمجھ کر ہمارے سپرد اپنے کلام کی باتوں کو رکھ دیتا ہے اور پھر پاک روح کے وسیلہ سے ہماری نگہبانی نگہداشت کرتا ہے، ہمیں تراشتا اور چھانٹتا ہے تاکہ ہم بہت سا پھل لائیں اور ہمارا پھل قائم رہے۔ تیرے خادم کی ساری خدمت کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں، ان کی پیدائش، ان کی پرورش، ازدواجی زندگی کے لیے، خاندانی زندگی کے لیے، تعمیری سوچ کے لیے، اور روح سے معمور ہو کر تیرے خادموں کی روحانی زندگی کی تعمیر کی برکت کے لیے۔ خدا ہم تیرے خادم نے عمر کے اچھے حصے میں خدا تجھے اپنے ساتھ پایا، وفاداری کے ساتھ خداوند تیرے ساتھ وہ زندگی بسر کرتا رہا، اور وفاداری ہی میں وہ خداوند تجھ میں سو گیا۔ جو آخر تک برداشت کرتا ہے وہ زندگی کا تاج پاتا۔ ان تمام خداوند برکتوں اور نعمتوں کے لیے جو اس جہان میں خداوند تو نے ان کے سپرد کی، ہم دل سے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ خداوند جب خدمت مکمل ہوئی، ان کا گھر آسمان پر بن گیا، ان کی کرسی آراستہ ہو گئی، تو نے بلا لیا، اے بنی آدم لوٹ آ، اے میرے خادم لوٹ آ۔ ہمارے دل دکھ سے بھرے ہیں، لیکن شکر گزاری خوشی بھی ہے کہ ہزاروں فرشتوں نے تیرے خادم کا استقبال کیا، نرسنگے بجائے گئے، زمین سے آسمان کی طرف ایک دیانتدار خادم آ رہا ہے۔ ہمارا ایمان ہے خداوند کہ وہ اس جگہ پر موجود ہے، ان حویلیوں میں جو تو نے ہمارے لیے تیار کی ہے۔ خدا زمین پر رہتے ہوئے ان کے ہاتھ سے بنے ہوئے خادم خدا ہمیشہ تیرے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ چند لمحات کے بعد جب ہم انہیں زمین بوس کرتے ہیں اس ایمان کے ساتھ کہ نرسنگا پھونکا جائے گا اور ہوا میں اڑ کر ہم تیرا استقبال کریں گے، یہ ری یونین تیرے وسیلہ سے ہمیں دوبارہ ملے گی۔ خدا اس بڑے استحقاق کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ خدا خاندان کے افراد کو، تمام خدام کو، کلیسیا کو، ان کی برادری کو، ہم سب کو اطمینان اور تسلی دے، اور وہ تسلی جو دنیا دے نہیں سکتی۔ ہم لمحہ تیری تسلی کا ہاتھ ہمارے ساتھ ہے، رحم کر ہماری سو، خدا باپ، خدا بیٹے، خدا پاک ان کے نام سے، جس نے سکھایا آئے ہمارے پاس، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی۔ ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس اپنے قرض والوں کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیری ہے، آمین۔ وہ جو آپ کو ٹھوکر لگنے سے بچا سکتا ہے، جو آپ کو سلامتی کی راہ پر گامزن کر سکتا ہے، وہ جو آپ کی ساری خطاؤں کو بخش چکا ہے، آپ پر مہربان ہو، اور خدا باپ اور خدا بیٹا اور خدا پاک روح آپ کی نگہبانی اور آپ کی سہایتا کرے۔ تہہ دل سے مشکور اور ممنون ہوں عالی جناب پاسٹر صابر گل صاحب کے لیے، انہوں نے کم وقت میں اتنا خوبصورت جو ہے وہ چرچ میں عنایت کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ پاسٹر ہارون اکمل صاحب کا بھی، کہ جو تدفین کا کام ہے وہ ہم کیتھیڈرل چرچ جو جناب اسٹیڈیم میں ہے وہاں پر جو ہے بشپ صاحب کو جو ہے وہ دفنائیں گے، زمین بوس کریں گے، خاک کو خاک سے ملا دیں گے، اور پھر جب ریپچر ہوگا تو وہ جو سوئے ہیں وہ اٹھ کر اس کے استقبال کو جو ہے اس کا استقبال کریں گے، اور ہم سب جو زندہ ہیں یکسر بدل جائیں گے اور اس کے جواب میں شامل ہو جائیں گے۔ سو آپ سب سے درخواست ہے عبادت طریقے کے ساتھ ایک رخ سے جو ہے
वो आते जाएं और बिशप साहब का चेहरा जो है वो देखते चले जाएं। और मेरी दरख्वास्त है क्वायर से तो इस दौरान ज़बूर जो है वो 16 गाए, ऐ खुदा मेरे तू ही कर रखवाली। और इसके बाद पहले एक आदमीन आ जाए बिशप साहब का चेहरा देखने के लिए, और उसके बाद फैमिली और बड़े मेहरबानी बैठे रहे, तशरीफ रखे। वन बाय वन जो है खादमीन आए, उसके बाद फैमिली आए, उसके बाद जितने भी खादमीन यहाँ पर मौजूद हैं वो ज़रूर जो है वो देखें बिशप साहब को। और इसके साथ साथ है खुदावन तू ही मेरी कर रखवाली ज़बूर गाएंगे। और उसके बाद बिशप साहब का बहुत खूबसूरत ज़बूर है। ज़बूर गान में खुरमे दे दरख्त वांगर सादक लहलावेगा, जिन्हें लुबनान दा सुन वादा ओवई वादा जावेगा। इसलिए सादक बुढ़ा भी हो जाए तो वो मेवा देता रहता है, उसके जलाल से भरा रहता है। तो एक साइड से रास्ता दे दे ताकि लोग जो हैं वो बाहर जाते जाएं। आगे हो रास्ता इधर से छोड़ जाए काइंडली तमाम भाई। जो चेहरा देख ले बिशप साहब का वो चर्च से बाहर जाते गए, रोटेशन जो है वो डिस्टर्ब ना करें, और एक सर्कल की सूरत में। और ये जो इस साइड में दरवाजा लेफ्ट साइड की इधर से आप जो है वो चलते चले जाएंगे और पहले के पानी चलते चले जाएंगे। और मैं बहनों से दरख्वास्त करूँ कि जो है वो बात देखें, भाई जो है वो देखें, ताकि भाई जो है तो फिर कब्रिस्तान में जो है वो चले भाई मेहरबानी भाईजान पीछे उस साइड से आते रहे भाईजान, उस साइड से काइंडली। भाईजान काइंडली रश ना करें। मेहरबानी साथ साथ चलते जाएं, क्योंकि बड़ी भीड़ है, काफी लोग हैं। और साथ ही आप भाई लोग जितने भी हैं यहाँ पर चेहरा देखने के बाद चर्च से जो है बाहर चलते हैं। चलते चले जाएं तो इस एक सर्कल के साथ खड़ा हुआ है, दोनों तरफ से ना देखें। साइड पे
रास्ता भाईजान छोड़ गए काइंडली जल्दी। रास्ता छोड़ दे इधर से, बड़ी मेहरबानी। रास्ता काइंडली छोड़ के आगे आते भाईजान रास्ता चलते चले जाए। भाईजान इधर से ना उधर से है ना। चलते चले जाए और एक सीक्वेंस बना ले, बस जो है ये वापस इस ट्रेन से बाहर निकले प्लीज। काफी ज्यादा हो गया है। अगर एक सीक्वेंस रहेगा तो मेरा ख्याल ये प्रॉब्लम नहीं है। एक लाइन बना ले मेहरबानी से, आप सबसे समाज की जाती है। भाईजान भाई को वो साइड हो गया। बहुत बड़ा गुजारिश है कि मैं थोड़ा सा जो है वो यहाँ पर सबसे नमाज की जाता है।